अस्सलाम वालेकुम उर्दू अदब साले दूम। आज का हमारा टॉपिक मुश्ताक अहमद यूसुफी का लिखा हुआ सबक काफ़ी, जिसकी तफहीम व तशरीह की तरफ आज हम आएंगे। मुश्ताक अहमद यूसुफी के हवाले से ज़हन में रखिएगा कि वो राजस्थान की एक छोटी सी मुस्लिम रियासत के एक तालीम याफ्ता मजहबी घराने में पैदा हुए हैं। फितरी तौर पर मज़ाह निगार थे। उनकी तहरीरों में भी यही चीज़ हमें नुमाया तौर पर नज़र आती है। उनके जुमले रवां हैं, शगुफ्ता हैं, बेसाख्ता हैं। उनकी जो किताबें 4 मजमूई तौर पर इस वक्त तक शाया हो चुके: चिराग तले, खाकम बदहन, ज़रगज़िश और आबेगुन। उनका मज़ाह चौंका देने वाला है, अनोखा है। मज़ाह में काला तहजीबी शऊर और मज़ाक सलीम पाया जाता है। उनका लिखा हुआ सबक काफ़ी, जिसकी आज हम तफहीम व तशरीह की तरफ आएंगे। मुश्ताक अहमद यूसुफी ने पुरबज़ा अंदाज में काफ़ी चाय की तरह जो एक पीने वाली चीज़ है कॉफ़ी, उसके बारे में बयान किया है। उसके हवाले से वो बयान कर रहे हैं और बड़े खूबसूरत अंदाज में, पुरमज़ा अंदाज में। अब आप देखेंगे कि इसमें मुकालबे का अंदाज है, सवाल जवाब हैं, जिसके ज़रिए से वो अपनी बात में बड़े खूबसूरत जो है मज़ाह की कैफियत पैदा करते चले जाते हैं। मैंने सवाल किया, आप कॉफ़ी क्यों पीते हैं? उन्होंने जवाब दिया, आप क्यों नहीं पीते? अब देखिए कि आप फिक्रों में हल्की सी तब्दीली के साथ मज़ाह का उन्सर जो है वो इनकी लिखी हुई तहरीर में हमें नज़र आता है। सवाल जब किया है कि आप काफ़ी क्यों नहीं पीते, तो आगे से जो उनके सामने मौजूद साहिब हैं उन्होंने कहा है कि आप क्यों नहीं पीते। जवाब आगे से दिया है कि मुझे इसमें सिगार की सी बू आती है। काफ़ी पीना जो है, इसके बारे में ध्यान में रखिएगा कि जिसका टेस्ट डेवलप हो जाए, जो उसे पीना पसंद करे वही काफ़ी पी सकता है। हर इंसान के लिए उसे पीना मुमकिन नहीं होता। अब देखिए, ये बातचीत इस वक्त हो रही है उन साहिब के साथ जो कि काफ़ी के शैदाई हैं, जबकि हम यहाँ पे मुसन्निफ उसको करार दे सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि मैं मुसन्निफ ही हूँ। कोई भी किरदार जो है वो मैं के लफ्ज़ के साथ बयान किया जा सकता है। अब मुसन्निफ जो हैं वो काफ़ी को पसंद नहीं करते, जबकि उनके सामने मौजूद जो शख्सियत हैं वो काफ़ी को बहुत पसंद करते हैं। अब यानी उन्हें कहा है कि सिगार की बू आती है, तो आगे से मैंने कहा कि अगर आपका इशारा उसकी सूंधी सूंधी खुशबू की तरफ है तो ये आपकी कुव्वत शामा की कोताही है। यानी वही बू जिसे वो सिगार की बू कहते हैं, वही दूसरी तरफ सूंधी सूंधी खुशबू है। यानी ये आपकी पसंद और नापसंद पे हर बात का इन्हिसार होता है। जो चीज़ आपको पसंद हो वो आपके लिए कोई और अहमियत रखती है, और जो नापसंद हो उसके लिए आपके अहमियत का दायरा कुछ और हो जाता है। वो कि उनका इशारा सरीहन मेरी नाक की तरफ था, ताहम रफ़ा शर की खातिर मैंने कहा थोड़ी देर के लिए ये मान लेता हूँ, काफ़ी में से भीनी भीनी महक आती है। मगर ये कहाँ की मंतक है कि जो चीज़ नाक को पसंद हो वो हलक में उंडेल ली जाए। अगर ऐसा ही है तो काफ़ी का इतर क्यों ना कशीफ किया जाए, ताकि अदबी महफिलों में एक दूसरे को लगाया जाए। अब देखिए कि जब आपने किसी भी चीज़ की तारीफ़ करनी हो या आपने उसकी मुखालफत करनी हो, तो आप दलाइल यकीनन पेश करते चले जाते हैं। अब यूसुफी ने भी बिल्कुल वही काम किया है। तो अब उन्हें एक कुव्वत शामा का जब कहा गया, तो इसमें उन्हें फौरी तौर पे अपनी नाक पे ये तंज महसूस हुआ कि नाक की कारकर्दगी पे उसने ये शक किया है। लेकिन फिर भी उन्होंने आगे से जिरा करते हुए कहा कि ठीक है, मैं मान लेता हूँ कि काफ़ी बड़ी अच्छी चीज़ है। अगर ऐसा है तो फिर उसका इतर निकाल लेना चाहिए और उसके बाद उसे अदबी महफिलों में एक दूसरे को लगाने के काम लेकर आना चाहिए। अब देखिए कि इस बात पे वो तड़प उठे हैं साहिब, मैं माकुलात का दखल जायज़ नहीं समझता। अब माकुलात यानी पीने वाली जो चीज़ें हैं, उस हवाले से वो कहते हैं कि मैं उनमें मंतक और फ़लसफ़े का दखल नहीं समझता। माकुलात जो पहले वाला है ये माकूल की जमा है, खाने की चीज़ें, यानी वो चीज़ें जिसे हम खाते हैं। और माकूलात माकूल की जमा है, मंतक, हिकमत, फ़लसफ़े के लिए ये लफ्ज़ आ जाता है। उन साहिब ने कहा है कि मैं खाने पीने की चीज़ों पे किसी किस्म के दलाइल, फ़लसफ़ा और मंतक को सही नहीं समझता, ता वक्तिया इस घपले के असल वजह तलफ़्फ़ुज़ की मजबूरी ना हो।
यानी अगर तो तलफ़्फ़ुज़ की मजबूरी है तब तो ज़रूरी है कि आप फ़लसफ़े का कोई नुक्ता पेश कर सकते हैं। और बिला मकसद जो है ये काम मुझे अच्छा नहीं लगता। काफ़ी की महक से लुत्फ़-अंदोज़ होने के लिए एक तरबियत याफ़्ता ज़ौक़ की ज़रूरत है। यही सूंधापन लगी हुई खीर और झनकारे हुए रायते में होता है। यानी अब उन्होंने साथ ही खुशबुओं का ज़िक्र कर दिया है और ये है भी हकीकत, कॉफ़ी जो है वो अहले ज़ौक़ पीते हैं। वो अफ़राद पीते हैं जिनके अंदर तरबियत याफ़्ता ज़ौक़ होता है। कहते हैं कि यही चीज़ खीर में भी होती है। खीर को पकाते हुए कभी वो ज़्यादा लग जाए, पकाते हुए चूल्हे पे रखें, देगची के नीचे उसकी वो एक दूध जलने की कैफ़ियत पैदा हो जाए तो बाज़ अफ़राद उसे पसंद करते हैं, लेकिन अमूमी तौर पे उसे पसंद नहीं किया जाता। लेकिन उन साहिब ने उसे भी सूंधेपन में लेकर आए हैं। और इसी तरीके से रायते की किस्म बयान की है आगे से। मैंने मासरत की खुरचन और धनगार दोनों से मुझे बकरी होती है। फरमाया ताज्जुब है, यूपी में तो शुरफा बड़ी रग़बत से खाते हैं, मैंने इसी बिना पर हिंदुस्तान छोड़ा है। अब आप देखिए इसमें लफ्ज़ी मज़ा, यानी ये अब तो मैं आपको वज़ाहत करवा रही हूँ ना, इसके बाद आप इसे खुद अकेले बैठ के एक मरतबा सबक को पढ़िएगा, आपको खुद ही अंदाज़ा होगा कि इसके अंदर मज़ाक की कैसी लतीफ़ लहर है कि पढ़ते हुए बेसाख्ता आपके लब जो हैं वो मुस्कुरा उठते हैं। यानी अब उन साहिब ने कहा है कि तुम खुर्चन को और झंकार दोनों से तुम्हें मछली आती है, ये तो यूपी उत्तर प्रदेश जो इंडिया का इलाका है उसके शुरफा बड़े शौक से खाते हैं। अब आगे से यूसुफ़ी ने कहा है कि क्योंकि मैं इन तमाम बातों को अपने लिए ममनू समझता हूँ, इसीलिए मैंने हिंदुस्तान छोड़ दिया, पाकिस्तान में आ बसा हूँ। शर्मिंदे होकर कहने लगे, यानी अब उन्हें और भी गुस्सा आ गया है। अब उन्हें इस बात पे वो अजीब किस्म की उनकी कैफियत हो गई है, नाराज़ हो गए हैं, नाराज़ होकर कहने लगे हैं आप कायल हो जाते हैं तो कज बहसी करने लगते हैं। यानी अब उन्होंने यूसुफ़ी से कहा है कि जब आप किसी बात पे कायल हो जाते हैं ना तो फिर आप खामखा उस बात पे बुरे सीधे नुक्ते निकालना शुरू हो जाते हैं, मुख्तलिफ किस्म की फ़ज़ूल तकरार करना, उल्टी सीधी बहस करना आप शुरू हो जाते हैं। जवाबन अर्ज़ किया, गरम ममालिक में बहस का आगाज़ सही मायनों में कायल होने के बाद ही होता है। दानिस्ता दिल आज़ारी हमारे यहाँ गुनाह है। खैर ये तो जुमला मोतज़ा था, लेकिन अगर ये सच है कि काफ़ी कुछ ज़ायक़ा होती है तो किसी बच्चे को पिलाकर उसकी सूरत देख लीजिए। अब आप देखिए उन्होंने ऐसे-ऐसे नुक्ते काफ़ी की मुखालफत में निकाले हैं कि जिनके बारे में यकीनन जिसे काफ़ी पसंद है वो भी कायल होता नज़र आता है। काफ़ी की ये हकीकत है कि बनाकर आप किसी बच्चे को पिला के देख लीजिए, बच्चे का जो चेहरा है वो आपको खुद ही बता देगा कि उस बेचारे पे क्या गुज़री है। अब इस बात पर वो झुला गए हैं, कहा है कि आप मासूम बच्चों को बहस में क्यों घसीटते हैं। मैं भी उलझ गया, आप लोग हमेशा बच्चों से पहले लफ्ज़ मासूम क्यों लगाते हैं? क्या इसका ये मतलब है कि कुछ बच्चे गुनहगार भी होते हैं? खैर आपको बच्चों पर एतराज़ है तो बिल्ली को लीजिए। बिल्ली ही को क्यों, बकरी क्यों नहीं? वो सचमुच मचलने लगे। मैंने समझाया बिल्ली इसलिए कि जहाँ तक पीने की चीज़ों का ताल्लुक है, बच्चे और बिल्लियाँ बुरे भले की कहीं बेहतर तमीज़ रखते हैं। और ये एक रियलिटी है कि आप बिल्ली की प्याली में दूध सादा डालेंगे, वो पी जाएगी। लेकिन अगर उसके अंदर थोड़ा-सा भी कोई मसला है या किसी किस्म का कोई और उसमें खराबी का पहलू है तो बिल्ली कभी नहीं पिएगी। इसीलिए यूसुफ़ी ने कहा है कि बच्चे और बिल्ली को खाने-पीने के चीज़ों के हवाले से उससे ज़्यादा तमीज़ है बकरी की रिश्ता। चनाचे अब साहिब ने क्या इरशाद किया है, कल को आप कहेंगे चूँकि बच्चों और बिल्लियों को पक्के गाने पसंद नहीं आ सकते इसलिए वो भी लफ़ हैं। मैंने उन्हें यकीन दिलाया, मैं हरगिज़ ये नहीं कह सकता पक्के राग इन्हीं की ईजाद है। अब इस फ़िक्रे की मज़ाक पे आप ज़रा गौर कीजिएगा कि उन साहिब ने तो उन्हें कायल करने के लिए पक्के राग के हवाले से ये कहा कि ये बड़ी अहम चीज़ है, आप बिल्लियों और बच्चों का हवाला देते हुए उन्हें बुरा करार दे देंगे। उन्होंने कहा कि मैं ये नहीं कहूँगा क्योंकि पक्के राग बच्चों और बिल्लियों के री से ही ईजाद हुए हैं। यानी अब उन्होंने ये बात और एक अंदाज से ले ली है कि बच्चे और बिल्लियाँ क्योंकि दोनों ही अजीब अंदाज से रोते हैं या बोलते हैं, चनाचे वो कहते हैं कि बिल्लियों और बच्चों की वजह से ही ये पक्का राग ईजाद हुआ है। आपने बच्चों का रोना, बिल्लियों का लड़ना,
بات کاٹ کر بولے بہرحال ثقافتی مسائل کا فیصلہ ہم بچوں اور بڑیوں پر نہیں چھوڑتے۔ اب کیونکہ وہ صاحب بھی یوسفی کے دیے ہوئے دلائل کی وجہ سے قائل ہوتے جا رہے ہیں، قائل نہ بھی ہوں ان دلائل کی مخالفت اب وہ کیسے کریں، کیونکہ وہ دلائل ایسے ایسے نکال کے پیش کر رہے ہیں جن پہ وہ زج تو ہو سکتے ہیں، اس کے جواب میں کوئی اور بات کہنا ان کے لیے مشکل ہے۔ چنانچہ اب وہ اس بات پہ کہ اب ثقافتی مسائل کا فیصلہ بلیوں اور بچوں پر نہیں چھوڑ سکتے، اس بات پہ انہوں نے اس بات کو ختم کر دیا ہے۔ آپ کو یقین آئے یا نہ آئے مگر یہ واقعہ ہے کہ جب بھی میں نے کافی کے بارے میں اس کا رائے عامہ کیا اس کا انجام اسی قسم کا ہوا۔ شائقین میرے سوال کا جواب دینے کی بجائے الٹی جراح کرنے لگتے ہیں۔ اب میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کافی اور کلاسیکی موسیقی کے بارے میں اس کا تفسار رائے عامہ کرنا بڑی عاقبت نااندیشی ہے۔ یعنی اب یوسفی کہتے ہیں کہ میں نے جب بھی کافی کے بارے میں رائے لی ہے نا لوگوں کی، اس کا رائے عامہ یعنی لوگوں کی رائے لیتے ہوئے یہ فیصلہ کرنا کہ یہ چیز بہتر ہے یا نہیں، کہہ رہے ہیں جب بھی میں نے یہ کام کیا ہے تو اس کا انجام اس قسم کا ہوا کہ شائقین نے بجائے جواب دینے کے الٹے جرا کرنے شروع کر دیں۔ کہتے ہیں کہ میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ کافی اور کلاسیکی موسیقی ان دونوں کے بارے میں کوئی بھی بات کرنا انتہائی عاقبت نااندیشی ہے، یعنی یہ کوئی اچھا فعل نہیں ہے، اس بارے میں بات نہیں کرنی چاہیے۔ یہ بالکل ایسی ہی بد مذاقی ہے جیسے کسی نیک مرد کی آمدن اور خوبصورت عورت کی عمر دریافت کرنا۔ اب یوسفی کی مذاق کی یہی ایک خوبی ہے، بلکہ یہ ایک بہت بڑی خوبی ہے کہ وہ ایسی ایسی درمیان میں باتیں لے کے آتے ہیں کہ آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ اس بات کو کہاں سے ملا۔ اب دیکھیے یہ ایک زبان زد عام فکرہ ہے کہ مرد سے اس کی آمدن اور عورت سے اس کی عمر نہیں پوچھنی چاہیے۔ اب انہوں نے دیکھیے اس فکرے کو یہاں پر کیسے ٹانکا ہے، جیسے کہ ہیرا فٹ ہوتا ہے انگوٹھی کے اندر۔ اب وہ کہتے ہیں کہ نیک مرد سے اس کی آمدن پوچھنا بھی بد مذاقی ہے اور خوبصورت عورت سے اس کی عمر پوچھنا بھی بد مذاقی کہلائے گی۔ زندگی میں صرف ایک شخص ایسا ملا جو واقعی کافی سے بیزار تھا، لیکن اس کی رائے اس لحاظ سے زیادہ قابل التفات نہیں کہ وہ ایک مشہور کافی ہاؤس کا مالک نہیں۔ یعنی ایک بندہ انہیں ملا جو کہ واقعی کافی سے بہت بیزار تھا، لیکن اب کہتے ہیں کہ اس کی رائے پہ میں یقین نہیں کر سکتا کیونکہ وہ بذات خود کافی ہاؤس کا مالک۔ ایک صاحب اپنی پسند کے جواب میں صرف یہ کہہ کر چپ ہو گئے، چھپتی نہیں ہے منہ سے یہ کافر لگی ہوئی۔ اب یہ تحریف ہے فکرے کی جو شراب کے حوالے سے کہا گیا تھا، لیکن مصنف نے اسے کافی کے حوالے سے تبدیل کرتے ہوئے کہہ دیا ہے کہ یہ کافی جو ہے منہ سے ایسی لگی ہوئی ہے کہ اب یہ چھپ نہیں سکتی۔ بعض احباب تو اس سوال سے چراغ پا ہو کر ذاتیات پر اتر آتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ جھوٹے الزام لگاتے ہیں، ایمان کی بات یہ ہے کہ جھوٹے الزام کو سمجھدار آدمی نہایت اعتماد سے ہنس کر ٹال دیتا ہے، مگر سچے الزام سے تن بدن میں آگ لگ جاتی ہے۔ اب دیکھیں یہ انسانی فطرت کی بڑی خوبصورت عکاسی کی ہے کہ انسانی فطرت یہی ہے کہ جب انسان پہ جھوٹا الزام لگے تو اسے وہ دوسرے کی فضول بات سمجھتے ہوئے اس کو چھوڑ دیتا ہے، کہتا ہے کہ یہ جھوٹا ہے، جھوٹ بولنے والا ہے، جھوٹے الزام لگا بھی دے تو کوئی بات نہیں۔ لیکن جب الزام سچا ہو، یعنی سچ مچ وہ برائی کی ہو، غلط کام کیا ہو، تو تن بدن میں آگ لگ جاتی ہے۔ یہ انسانی نفسیات کی بڑی خوبصورت عکاسی ہے۔ اس ضمن میں جو مثبت باتیں سننا پڑتی ہیں ان کی دو مثالیں پیش کرتا ہوں۔ ایک کرم فرما میری بیزاری کو محرومی پر محروم کرتے ہوئے فرمایا، ہائے کمبخت تو نے پی ہی رہی۔ یعنی جب یہ میں سوال کرتا ہوں تو سننے والے جو ہیں اسے مختلف تناظر میں لیتے ہیں۔ ایک صاحب نے یہ سمجھا کہ شاید میں نے کبھی کافی پی نہیں ہے اس لیے میں یہ سوال کر رہا ہوں۔ ان کی خدمت میں حلفیہ عرض کیا کہ دراصل 20واں گیلن کافی پینے کے بعد ہی یہ سوال کرنے کی ضرورت پیش آئی۔ انہیں یعنی یہ بات باور کروانے کے لیے بڑے دلائل دینے پڑے کہ میں گیلنوں کی شکل میں کافی پی چکا ہوں۔ اسی لیے میں رائے عامہ اب دیکھنا چاہتا ہوں کہ آخر کافی پینا اتنا ضروری کیوں ہے۔ دوسرے صاحب نے ذرا کھل کر پوچھا کہ کہیں کافی سے چڑ کی اصل وجہ میدے کے وہ داغ تو نہیں جن کو میں 2 سال سے لیے پھر رہا ہوں اور جو کافی کی تیزابیت سے جل اٹھتے ہیں اور اس کے بعد وہ مجھے نہایت تشخیصناک نظروں سے گھورنے لگے۔ اب دوسری میدے کے مریض سے اب کہتے ہیں کہ ایک صاحب جنہیں اس بات کا پتا تھا کہ میں میدے کے السر ٹائپ ایک بیماری کا شکار ہوں، تو انہوں نے مجھے کہا
کہ آپ کی چڑ اس وجہ سے ہے کہ آپ کافی پیتے ہیں تو آپ کے جو دانت ہیں تیزابیت آپ کی بڑھ جاتی ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے مجھے تشخیصناک، اب دیکھیے آپ اس لفظ کو، تشویشناک ہوتا ہے، خطرناک ہوتا ہے، لیکن یہ لفظ انہوں نے تشخیصناک یعنی وہ میری بیماری کو ڈھونڈنے والی نظروں سے دیکھنا شروع ہو گئے کہ کسی طریقے سے وہ میری بیماری کے بارے میں رائے جو انہوں نے قائم کی ہے اس کا ثبوت مل جائے. اس کا باب رائے عامہ کا حشر آپ دیکھ چکے، اب مجھے اپنے تاثرات پیش کرنے کی اجازت دیجیے. اب انہوں نے دیکھیے لوگوں کی جو رائے تھی اسے لیا، لینے کے بعد اب کہتے ہیں کہ اب میں اپنے تاثرات پیش کرنا چاہتا ہوں. میرا ایمان ہے کہ قدرت کے کارخانے میں کوئی شے بیکار نہیں. انسان غور و فکر کی عادت ڈالے یا محض عادت ہی ڈال لے. اب اس میں دیکھیے کیا لفظوں کی ہیر پھیر ہے، یعنی غور و فکر کی عادت ڈال لے یا محض عادت ہی ڈال لے تو ہر بری چیز میں کوئی نہ کوئی خوبی نظر آتی ہے. یعنی اب عادت کس چیز کی؟ برے کام کرنے کی. یا تو غور کرنے کی عادت ہو یا برا کام کرنے کی عادت ہو تو آپ کو کوئی نہ کوئی خوبی اس میں نظر آ ہی جاتی ہے. اب یہ ایسے لفظوں کا ہیر پھیر ہے جو پڑھتے ہوئے میں بظاہر بڑا آسان سا یہ لکھا نظر آتا ہے، لیکن جب آپ لکھنے بیٹھیں گے نا تو ایسے فکرے لکھتے ہوئے سمجھ انسان کو آ جاتی ہے. یہ صرف وہی لگ سکتا ہے جس کے اندر مزاح کا روشن پہلو ہوتا ہے. مثال کے طور پر حقے ہی کو لیجیے. بہت پر لوگوں سے سنا ہے کہ حقہ پینے سے تفکرات پاس نہیں پھٹکتے، بلکہ میں تو یہ عرض کروں گا کہ تمباکو خراب ہو تو تفکرات ہی کیا موقوف ہے، کوئی بھی پاس نہیں پھٹکتا. حقہ کبھی دیکھا ہے؟ میرا خیال ہے بہت سے آپ میں سے لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے حقہ دیکھا ہی نہیں ہوگا. یہ جو ہے حقہ، حقہ جو ہے یہ باقاعدہ گڑ، تمباکو، آگ کے ساتھ اسے باقاعدہ طور پر کھجلایا جاتا اور اس کے بعد جو مختلف افراد تھے وہ بیٹھ کے اسے پیتے تھے. یہ نشے کی ایک قسم ہے، لیکن بڑے بوڑھے اسے بڑے انہماک کے ساتھ اور اس کا استعمال کیا جاتا ہے. اب کہتے ہیں کہ حقہ پینے سے فکریں ختم ہو جاتی ہیں کہ جب وہ ہلکا سا تمباکو کا نشہ دماغ کو چڑھتا ہے تو آپ کا ذہن جو ہے فکروں سے آزاد ہو جاتا ہے. اب یوسفی کا کیا کہنا ہے؟ تمباکو اگر خراب ہو تو فکریں تو ایک طرف رہی ہیں، کوئی بھی پاس نہیں آتا کیونکہ اس کی بدبو بڑی بری ہوتی ہے. اگر تمباکو خراب ہو تو اب دیگر ملکی اشیاء خورد و نوش پر نظر ڈالیے. مرچیں کھانے کا ایک آسانی سے سمجھ میں آنے والا فائدہ یہ ہے کہ ان سے ہمارے مشرقی کھانوں کا اثر، رنگ اور مزہ دب جاتا ہے. خمیرہ گاؤ زبان اس لیے کھاتے ہیں کہ بغیر راشن کارڈ کے شکر حاصل کرنے کا یہی ایک جائز طریقہ ہے. دوشاندہ اس لیے گوارا ہے کہ اس سے نہ صرف ایک ملک کی صنعت کو فروغ ہوتا ہے بلکہ نفس امارہ کو مارنے میں بھی مدد ملتی ہے. شلغم اس لیے زہر مار کرتے ہیں کہ اس میں وٹامن ہوتا ہے، لیکن جدید طبی ریسرچ نے ثابت کیا کہ کافی میں سوائے کافی کے کچھ نہیں ہوتا اور اہل ذوق کے نزدیک یہی اس کی خوبی ہے. اب آپ دیکھیے کہ یوسفی نے مختلف چیزیں جو کہ زبان کو اچھی بھی لگتی ہیں بری بھی، ان کا بیان کیا کہ ان کی کھانے کی یا پینے کی وجوہات مختلف ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ہم بمشکل انہیں زہر مار کرتے چلے جاتے ہیں. کسی میں وٹامن ہے، کوئی جو ہے وہ آپ کے جگر کے لیے اچھی ہے چیز، کوئی آپ کے لیے کسی اور وجہ سے سود مند ہے. لیکن کافی کا کہتے ہیں کہ صرف ایک ہی فائدہ نظر آتا ہے کہ اس میں سوائے کافی کے کچھ نہیں، اور یہی ان کی خوبی اہل ذوق کے نزدیک اہم خوبی ہے. جی آج اسی صفحے تک اپنے لیکچر کو مکمل کرتے ہیں. انشاءاللہ بقیہ جو 2 صفحات رہ گئے اس کی تفہیم و تشریح کی طرف کل آئیں گے. اس حوالے سے آپ کچھ پوچھنا چاہیں آپ پوچھ سکتے ہیں. آپ جو پڑھایا ہوا حصہ ہے اس کا مختصر جائزہ لکھ کر مجھے واٹس ایپ کریں گے، یہ آپ کا آج کا کام ہے. اور اب جی آپ لوگ حاضری کی طرف آ جائیے.